बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज 16वें पारे के मज़ामीन का खुलासा पेश किया जाएगा। 16वां पारा में सूरह कहफ मुकम्मल हो जाती है। इसके अलावा सूरह मरियम और सूरह तहा भी इस पारे का हिस्सा है। 15वें पारे में हज़रत मूसा व हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के दरमियान होने वाली गुफ्तगू बयान की जा रही थी कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, जिन असरार का आपको इल्म नहीं उनके बारे में आप सब्र नहीं कर पाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, आप मेरी पैरवी करते हुए मेरे किसी फ़ेल के बारे में सवाल नहीं करेंगे तावक्त ये कि मैं ख़ुद आपको बता दूँ। चलते चलते वो दोनों एक कश्ती में सवार हो गए तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती में शगाफ डाल दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये तो आपने बहुत बुरी बात की, इससे तो सवारियों के डूबने का ख़तरा लाक हो सकता है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने आपसे यही तो कहा था कि आप सब्र नहीं कर पाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरी भूल पर मेरी गिरफ्त न कीजिए और मेरे मिशन को मुझ पर दुश्वार न कीजिए। सूरह कहफ के इस वाक़े से मुतल्लिक़ आयात में मज़ीद बयान हुआ है कि राह चलते उन दोनों की मुलाकात एक लड़के से हुई और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस लड़के को कत्ल कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, आपने एक बेकसूर शख्स को कत्ल कर दिया, आपने ये बहुत बुरा काम किया। हज़रत खिज़र ने कहा, मैंने तो आपसे कहा कि आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इसके बाद अगर मैं आपसे कोई सवाल करूं तो मुझे साथ ना रखिएगा। फिर चलते चलते एक बस्ती वालों के पास आए, उन्होंने उनसे खाना मांगा तो उन्होंने मेज़बानी न की। इसके बावजूद उस गांव की एक दीवार गिरा चाहती थी, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसे ठीक कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इन बेलिहाज लोगों से आपने मजदूरी ही ले ली होती। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, अब आपके और मेरे रास्ते जुदा हैं। मैंने तीनों कामों की हिकमत जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। कश्ती समंदर में काम करने वाले मस्कीन लड़कों की थी और आगे एक जालिम बादशाह था जो हर सही और सालिम कश्ती को ज़बरदस्ती ले लेता था। मैंने उस कश्ती को ऐबदार कर दिया ताकि उसकी दस्तबर्द से बची रहे। लड़के के माँ बाप मोमिन थे, ये दूसरे वाक़े के बारे में है, और अंदेशा था कि ये बड़ा होकर उनको सरकशी और कुफ्र में मुब्तला कर देगा और अल्लाह ताला इसके बदले में उनको एक पाकीज़ा और ज़्यादा रहमदिल बेटा अता फरमाएगा। तीसरी बात के हवाले से उन्होंने कहा कि गांव में दीवार दो यतीम लड़कों की थी और उसके नीचे उनका ख़जाना दफन था और उन दोनों का बाप एक साले शख्स था। तो आपके रब ने चाहा कि वो जवान होकर अपने रब की रहमत से अपना ख़जाना निकालें। ये तीनों काम मैंने अपनी राय से नहीं किए, यानी ये अल्लाह के हुक्म से था, लेकिन आप सब्र न कर सके और जल्दबाजी में सवाल कर बैठे। आयत नंबर 83 से ज़ुल्करनैन का जिक्र है। अल्लाह ने इन्हें ज़मीन में इक़्तिदार अता किया। वो एक मुहिम पर निकले और तुलुए आफ्ताब की जगह पहुँचे तो एक कौम को पाया जिन पर सूरज पूरी आब व ताब के साथ चमक रहा था। फिर एक और मुहिम पर निकले और दो पहाड़ों के दरमियान पहुँचे। इन पहाड़ों के इस पार एक कौम थी जो कोई बात नहीं समझती थी। उन्होंने कहा, ऐ ज़ुल्करनैन, याजूज व माजूज ज़मीन में फ़साद कर रहे हैं, हम आपको कुछ सामान मुहैया करते हैं, आप हमारे और इनके दरमियान एक मजबूत दीवार बना दें। ज़ुल्करनैन ने कहा, अल्लाह ने मुझे ताकत दी है और मैं तुम्हारे और इनके दरमियान एक मजबूत दीवार बना दूंगा। इस दीवार में लोहा और तांबा भी पिघलाकर डाला गया ताकि वो दीवार नाकाबिल शिकस्त हो जाए। ज़ुल्करनैन ने कहा कि ये मेरे रब की रहमत से बनी है और जब मेरे रब का मुकर्ररा वक्त आएगा तो वो इस दीवार को रेज़ा रेज़ा कर देगा। आखिरी आयात में अल्लाह ने फरमाया कि अगर सारे समंदर और उन जैसे और भी आ जाएं, मिलकर रोशनाई बन जाए तो मेरे रब के कलमात ख़त्म होने से पहले समंदर ख़त्म हो जाएंगे। नाज़रीन, इन मज़ामीन के साथ सूरह कहफ का खुलासा तमाम हुआ। अब हम अगली सूरह मरियम का खुलासा बयान करेंगे। सूरह मरियम में इस अमर का बयान है कि अल्लाह ताला ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बेटे याह्या अलैहिस्सलाम की बशारत दी। हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बचपन में ही नबूवत अता की और किताब दी। वो पाकीज़ा, मुत्तकी, माँ बाप के साथ नेकी करने वाले थे। इसके बाद हज़रत मरियम का जिक्र है कि वो घर वालों से दूर चली गई और बापर्दा जगह को इख्तियार कर लिया। उनके पास फरिश्ता बशरी शक्ल में आया और कहा कि मैं आपके रब का फरस्तादा हूँ, और इसने उन्हें पाकीज़ा लड़के की बशारत दी।
حضرت مریم نے کہا کہ میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا حالانکہ مجھے کسی بشر نے چھوا تک نہیں اور میں بدکار بھی نہیں۔ فرشتے نے کہا کہ اللہ کے لیے یہ بات آسان ہے اور اللہ ایسے لوگوں کے لیے نشانی بنائے گا اور اللہ کا یہ فیصلہ طے ہو چکا ہے۔ انہیں حمل ہوا اور وہ ایک دور مقام پر کھجور کے درخت کے پاس چلی گئی۔ فرشتے نے ندا دی کہ آپ غمگین نہ ہوں، اگر کوئی بشر آپ سے سوال کرے تو کہیے کہ میں نے چپ کے روزے کی نظر مانی ہے اور میں کسی انسان سے کلام نہیں کروں گی۔ پھر وہ بچے کو اٹھائے قوم کے پاس گئیں تو قوم نے ملامت کی کہ یہ کیا ہوا۔ مریم نے بچے کی طرف اشارہ کیا اور قوم نے کہا کہ ہم گود کے بچے سے کیسے کلام کریں۔ بچے نے کہا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب و نبوت عطا کی ہے اور بابرکت بنایا ہے۔ آیت نمبر 51 سے مختلف انبیاء کرام کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وعدے کا سچا نبی اور اپنا پسندیدہ قرار دیا ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو صدیق نبی قرار دیتے ہوئے فرمایا ہم نے ان کو بلند جگہ پر اٹھا لیا۔ آیت نمبر 76 سے بتایا کہ جو لوگ گمراہی میں مبتلا ہیں ان کی ابتلا میں اضافے کے لیے مہلت کی مدت بڑھا دی جاتی ہے اور جو ہدایت یافتہ ہیں ان کو مزید استقامت نصیب ہوتی ہے، اور اللہ کے ہاں ثواب اور انجام خیر کے اعتبار سے باقی رہنے والی نیکیاں سب سے بہتر ہیں۔ ناظرین، ان مضامین کے ساتھ سورہ مریم کا خلاصہ تمام ہوا۔ اب ہم اگلی سورہ طٰہٰ کا خلاصہ بیان کریں گے۔ اس سورہ کے ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ قرآن نصیحت کے لیے نازل ہوا ہے اور اللہ ظاہر و باطن سب کو جانتا ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے اور اس کے سبھی نام اچھے ہیں۔ آیت نمبر 10 سے مدین سے واپسی کے سفر کے دوران موسیٰ علیہ السلام اور اس واقعے کا بیان ہے کہ وہ ایک جگہ اپنی اہلیہ کو ٹھہرا کے آگ لینے طور پر گئے۔ وہاں انہیں غیب سے ندا آئی کہ اے موسیٰ میں آپ کا رب ہوں، آپ طوا کی مقدس وادی میں ادمن اپنے جوتے اتار دیجئے، میں نے آپ کو چن لیا ہے اور میرے پیغام وحی کو توجہ سے سنی، میں اللہ وحدہ لا شریک ہوں، میری بندگی کیجئے اور میری یاد کے لیے نماز قائم کیجئے۔ اس موقع پر آپ کو معجزات عطا ہوئے اور آپ کو حکم ہوا کہ آگے جا کر فرعون کو دعوت حق دیجئے۔ آیات نمبر 25 تا آیات نمبر 28 موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو بیان کیا۔ اے میرے رب، میرے لیے میرا سینہ کھول، میرے لیے میرا کام آسان کر دے، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ لوگ میری بات سمجھیں۔ آیت نمبر 38 سے موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے وقت کے حالات کا ذکر ہے۔ فرعون نے حکم دے رکھا تھا کہ بنی اسرائیل کے ہر گھر میں پیدا ہونے والے بیٹے کو قتل کر دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے ذہن میں یہ بات ڈالی کہ وہ اپنے نومولود بیٹے کو ایک صندوق میں بند کر کے دریا میں ڈال دیں۔ اللہ کے حکم سے یہ تابوت کنارے لگے گا اور اللہ کے دشمن فرعون کے ہاتھ لگ جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے ایسا ہی کیا تاکہ رب کی نگرانی میں موسیٰ علیہ السلام کی پرورش ہو۔ آیت نمبر 43 سے موسیٰ و ہارون علیہ السلام کو حکم ہوا کہ آپ دونوں فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو چکا ہے، اسے نرمی کے ساتھ دعوت حق دو، شاید وہ نصیحت حاصل کر لیں۔ وہ دونوں فرعون کے پاس گئے اور کہا کہ ہم اللہ کے رسول ہیں، بنی اسرائیل کو اذیت نہ دو اور انہیں ہمارے ساتھ بھیج دو۔ فرعون نے اللہ کی ذات کے بارے میں موسیٰ و ہارون علیہ السلام سے مجادلہ کیا، ان پر جادوگر ہونے کا الزام لگایا اور پھر اپنے جادوگروں کو بلا کر مقررہ دن پر مقابلے کا چیلنج دے دیا۔ اس کی تفصیل پچھلی صورتوں میں گزر چکی ہے کہ جادوگر ناکام ہو گئے۔ آیت نمبر 85 سے سامری کا ذکر ہے کہ اس نے بنی اسرائیل کو گمراہ کیا۔ آیت نمبر 105 سے فرمایا لوگ آپ سے پہاڑوں کے متعلق سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب انہیں ریزہ ریزہ کر دے گا اور پوری زمین ہموار میدان کی طرح ہو جائے گی۔ آیت نمبر 109 میں فرمایا آج اللہ کی بارگاہ میں کسی کو مجال شفاعت نہیں ہوگی سوائے اس کے جسے اذن شفاعت عطا کرے اور جس کے قول سے وہ راضی ہو۔ آیت نمبر 115 سے اس بات کا ذکر ہے کہ آدم علیہ السلام جو جنت میں درخت کے قریب چلے گئے تو یہ ان کی بھول اور اجتہادی خطا تھی، انہوں نے قصداً اللہ تعالیٰ کی حکم عدولی نہیں کی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی 16ویں پارے کا خلاصہ مکمل ہوا۔ انشاءاللہ کل 17ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔